बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये वीलॉग दो हिस्सों में है। एक पाकिस्तान के अंदर से कुछ खबरें हैं और एक आलमी सतह पे जो पूरे खित्ते की सूरत हाल है, ख़ास तौर पे खलीजी ममालिक की, और अमेरिका इसके ऊपर क्या फ़ैसले करने जा रहा है। आज लड़ाई से ज़्यादा कुछ और चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले इमरान खान साहब के बेटे पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और फेक न्यूज़ की बुनियाद पे लगाए जा रहे हैं। हुकूमत जो है पाकिस्तान की, उन्होंने ये दावा किया कि इमरान खान के बेटे ने जीएसपी प्लस के स्टेटस के खिलाफ कोई बात की है। हुकूमत का ये दावा है। और उसके बाद वफाकी वुज़रा और सूबाई वुज़रा, यानी पंजाब के जो वज़ीर इत्तलात वगैरह हैं, ये सारे बैठ गए और इन्होंने ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाना शुरू कर दिए कि पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश हो गई। जनाब इमरान खान भी को बहुत बड़ा साजिशी है, उसके बेटे भी पाकिस्तान के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। जनाब पहले वो मुतनाज़े नहीं थे, अब वो मुतनाज़े हो चुके हैं, और पता नहीं क्या कुछ कहानियां इन्होंने सुना दी। तो ज़रा फैक्ट चेक कर लेते हैं। एक तो देखें, वफाकी वुज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। ये कोई मजाक नहीं है। जब आप ओहदों पे छोटे छोटे लोगों को बिठाते हैं तो ओहदों की तौकीर भी जाती रहती है। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बीबीसी की खबर पढ़ के सुनाता हूँ। बीबीसी क्या कह रहा है, ये कैटेगोरिकली जो बीबीसी में लिखा, उन्होंने कहा जी 1 मिनट और 60 सेकंड दौरानिये की कासिम खान की ये तकरीर अक़वाम मुत्तहिदा की वेबसाइट पर भी मौजूद है और ख़ुद उन्होंने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर की है। इसमें कहीं भी पाकिस्तान के जीएसपी प्लस दर्जे की बात तक नहीं हुई। ताहम इस तकरीर के क्लिप सोशल मीडिया पर शेयर करके ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। कासिम खान ने पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का हवाला देते हुए जीएसपी प्लस स्टेटस ख़त्म करने की बात की। ये इल्ज़ाम है, ये झूठ है। और ये बीबीसी ने कहा कि पूरी तकरीर में किसी जगह पे जीएसपी प्लस स्टेटस का तस्करा भी नहीं है। मैंने आपको पहले बताया था, ये स्टेटस ये है कि पाकिस्तान जो माल भेजता है, पाकिस्तान के ताजिर यूरोपीय मंडियों में, वहाँ पे जो तरक्की पजीर ममालिक हैं उनको जीएसपी का एक स्टेटस मिल जाता है जिसमें उनको रियायतें मिल जाती हैं, टैक्स वैक्स उनको कम पड़ता है, बाद का छूट मिल जाती है। लेकिन इस छूट के लिए इन ममालिक को कुछ शराइत पे अमल करना पड़ता है। वो इंसानी हकूक़ के हवाले से शराइत हैं, यानी आप पॉलिटिकली विक्टिमाइज नहीं करेंगे लोगों को, ख़वातीन का आप तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, अक़लियतों को आप हकूक़ देंगे, आप लोगों को जबरी तौर पे लापता नहीं करेंगे, मिलिट्री कोर्ट्स जैसा मजाक नहीं होगा इस कंट्री के अंदर, बेशुमार ऐसी चीज़ें, 27 नुकात हैं पूरे। पाकिस्तान ने तहरीरी गारंटियां दी हुई हैं। तो जब आप वो नहीं करते ना काम, तो फिर उसके बाद क्या होता है, वो फिर आपके ऊपर बैकलैश आता है और वो आपसे जीएसपी प्लस स्टेटस वापस लेने की बात करते हैं। अब इमरान खान के बेटे ने तो पूरी तकरीर में ये बात ही नहीं की। हाँ, इस पे बात की जुल्फी बुखारी ने, और उन्होंने ये बात की कि ये स्टेटस तो पाकिस्तान का रहना चाहिए, हम इसकी हमायत करते हैं। यानी ये स्टेटस नहीं होगा तो पाकिस्तान पे दबाव कैसे डाला जाएगा। तो इंसानी हकूक की पामालियों पे बात हो रही थी। देखिए, इमरान खान का बेटा कह रहा है पाकिस्तान में जुल्म हो रहा है, पाकिस्तान के वजीर कह रहे हैं जी हमारे जुल्म को उजागर मत करो वरना जीएसपी प्लस का स्टेटस चला जाएगा। जुल्म करना इन्होंने बंद नहीं करना, यानी जालिम को जालिम कहना अब ये कहते हैं बंद कर दो इसलिए कि जीएसपी प्लस का स्टेटस चला जाएगा। ओ बेशर्मो, रोको उन्हें जुल्म करने से, जुल्म करने से रोको, वरना जीएसपी प्लस स्टेटस की बात करते हो, खुदा ना खास्ता पाकिस्तान को नुकसान हो जाएगा। इन्होंने पहले भी पाकिस्तान अपने अल्ले तल्लों में और अपनी अयाशियों में तोड़ दिया था, और तब भी इन्होंने इल्जाम दूसरों पर लगा दिया था पाकिस्तान को तोड़ने के बाद। हमूद रिबान कमीशन की रिपोर्ट निकाल कर देखें तो उसमें लिखा हुआ है कौन कौन जिम्मेदार है। लेकिन इन्होंने पहले भी मलबा किसी और पर डाल दिया, और अब बेड़ागर्क इकोनॉमी का बेड़ागर्क किसने किया? इन्होंने किया। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को किसने ब्रेक लगा दी? इन्होंने लगाई। सरमायाकारी का 50 साल रिकॉर्ड किसने तोड़ दिया बेड़ागर्क करने का? वो इन्होंने तोड़ा। जो गुर्बत का रिकॉर्ड है, महंगाई का रिकॉर्ड है, बेरोजगारी का रिकॉर्ड है, वो सारे इन्होंने तोड़े। जितनी इंडस्ट्री है जिसने एक्सपोर्ट्स करनी है, उनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इतनी बढ़ा दी कि वो इंडस्ट्री बंद हो रही है। और भाई, जिन लोगों ने सामान बना के यूरोप की मंडियों में भेजना था, वो तो आप बंद कर रहे हैं। फैक्ट्रियां मिलें तो आप बंद कर रहे हैं। 150 बड़ी मिलें बंद हो चुकी हैं पाकिस्तान के अंदर। गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान से भाग रहे हैं। मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान को छोड़ छोड़ के जा रही हैं, और ये मलबा डाल रहे हैं उस शख्स पे जिसने नाम भी नहीं लिया। ये अपनी सारी बर्बादी का मलबा हर दफा किसी और पर डालते हैं। ये बीबीसी की आपको खबर थी ना। आगे जरा आप देखें डॉन न्यूज क्या कह रहा है। ये पाकिस्तान का एक मोतबर इदारा है। वो ये कह रहा है कि जो क्लेम किया गया ना वायरल क्लिप के हवाले से, जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के बेटे कासिम खान ने को डिमांड की है जीएसपी प्लस स्टेटस की, वो गलत है। ये डॉन ने भी कहा कि ये फेक न्यूज़ है। और आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान का इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और पंजाब की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, ये दोनों फेक न्यूज़ के ऊपर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं। अब ज़रा कुछ हकीकत भी आपके सामने रख देते हैं। ये देखिए आप, ये नाजरीन, यूरोपियन यूनियन एक जल्दी रिपोर्ट जारी करने लगा है जीएसपी प्लस स्टेटस के हवाले से, और इस पे काम अभी से नहीं, काफ़ी अरसे से हो रहा है। उनके नुमाइंदे पाकिस्तान में आए भी थे। हुकूमत को इस बात का खतरा है कि उनका जीएसपी प्लस का स्टेटस जा सकता है, और वो इस बात से डरे हुए हैं
क्योंकि ये उनके ऊपर हथौड़ा बन के गिरेगा। तो अब ये किसी और के खाते में डालने के चक्कर में है। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने या इमरान खान के बेटों ने ऐसी कोई बात नहीं की है। मैं आपको ये बता देता हूं कि यूरोपीय यूनियन का वफद अक्टूबर और नवंबर 2025 में पाकिस्तान आया था, और ये सहाफ़ी हैं हमारे शहजाद पराचा साहब, उन्होंने भी खबर दी है और लोग भी है, और ये ऑन रिकॉर्ड है, ये रिकॉर्ड के ऊपर है। इससे पहले भी वो चक्कर लगाते रहे हैं। उनकी टीमें पाकिस्तान में जब आई थी तो मैंने आपको रिपोर्ट भी किया था कि यूरोपीय यूनियन का वफद पाकिस्तान में मौजूद है और वो इनसे सवाल जवाब कर रहा है। जब इन्होंने उठाया था सोहराब बरकत को, तो उस वक्त भी मैंने आपको बताया था कि यूरोपीय यूनियन का वफद फिर मौजूद है पाकिस्तान में और वो सवाल जवाब कर रहा है। अब उन्होंने बहुत सारे सवालात दिए थे हुकूमत को, और हुकूमत उन सवालात के जवाबों में मुतमईन नहीं कर पाई थी। 100 से ज्यादा सवालात थे जो उन्होंने उठाए थे, और उन्होंने वो सवाल जमा करवाए हुए। हुकूमत जो है वो जवाब जमा करवाती है, लेकिन यूरोपीय यूनियन उससे मुतमईन नहीं होता। वो बार बार ये कह रहे हैं कि आप गलत काम कर रहे हैं, आप पाकिस्तान में ज्यादतियां कर रहे हैं, उनको बंद करें। हमने आपको जो सहूलत दी हुई है वो ज्यादतियां बंद करने की वजह से दी हुई है, लेकिन आप तो ज्यादती लगातार कर रहे हैं। अब हुकूमत को यह पता है कि जुल्म तो वो बंद कर नहीं सकते। जीएसपी प्लस स्टेटस अगर उनसे छिन जाता है तो किसके खाते में डालें? तो ये है सारी कहानी जो ये लोग कर रहे हैं। जब फैटफ का मामला आया था ना पाकिस्तान में, तो मैं आपको एक चीज याद दिलाता हूं कि इमरान खान के बेटों ने तो कोई बात ही नहीं की जीएसपी प्लस स्टेटस पे। तो जो फायदा उठाना था जिस इंडस्ट्री ने, उसको तो हुकूमत ने वैसे ही बंद कर दिया, बेड़ा गर्क कर दिया उनका। लेकिन जब फैटफ का बिल आया था जिसका पाकिस्तान के ऊपर बड़ा इंपैक्ट आ रहा था, तो उस दौर में नून लीग ने बतौर अपोजिशन जमात अपने लीडर के लिए शराइत रख दी थी। यानी जाती मफादात, जाती फायदे अपनी लीडरशिप के मांग लिए थे नून लीग ने कि हम फैटफ पास करवाते हैं, नहीं तो हम मुखालफत करेंगे। फिर ज्वाइंट सेशन बुलाकर उसको किसी भी तरीके से पास करवाया गया था। तो ये एक फ्रॉड है, एक बेईमानी, एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। तो हर पाकिस्तानी को ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि किसी के कहने से कभी भी जीएसपी प्लस स्टेटस नहीं जाता। ट्रंप इनके साथ है, वो शायद इनको बचा ले, लेकिन जीएसपी प्लस स्टेटस का ताल्लुक किसी के बयान से नहीं होता, किसी के कहने से नहीं होता। इसका ताल्लुक बराह रास्त इंसानी हकूक के मामलात से होता है, अकलियतों के हकूक के मामलात के साथ होता है, खवातीन के हकूक के मामलात के साथ होता है, कैदियों के हकूक के मामलात के साथ होता है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के साथ होता है, आज़ादी इजहार राय के साथ होता है जो पाकिस्तान में है ही नहीं। मैं आपके सामने मिसाल बैठा हूं, जबरी गुमशुदगियों के सामने होता है, इसके हवाले से होता है जो है ही नहीं पाकिस्तान में। जाली मुकदमात के हवाले से होता है जो है ही नहीं पाकिस्तान में। मिलिट्री कोर्ट के अंदर सिविलियन के ट्रायल से होता है जो पाकिस्तान में इन्होंने जुल्म किया है। अदलिया की आजादी नहीं है पाकिस्तान में। इन चीजों के साथ जीएसपी प्लस स्टेटस जो है वो मुंसलिक है। इमरान खान के बेटे के कहने के ऊपर अव्वल तो उसने कहा ही नहीं, अगर वो कहता भी तो ये नहीं होना था। ये हुकूमत की अपनी करतूतों की वजह से होगा जब होगा, और ये बात आप सब अपने ज़हन में रखिएगा। अब नाजरीन आए, डोनाल्ड ट्रंप ने एक ताज़ा धमकी लगाई है। आलमी खबरों की तरफ आते हैं, एक दो लोकल खबरें और हैं वो आपको मैं बाद में देता हूं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने जो धमकी लगाई है, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी मुज़ाकरातकारों को बहुत मुख्तलिफ और अजीब करार दे दिया है। ट्रंप ने दावा किया कि वो अमरीका से मुआहदे के लिए भीख मांग रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि ईरानी फौज बिल्कुल तबाह हो गई है और इनकी वापसी का अब कोई इम्कान नहीं है, 0% है। और उन्होंने अपने पैगाम में कहा कि इसके बावजूद वो अवामी तौर पर कहते हैं कि वो महज हमारी तजवीज़ पर गौर कर रहे हैं, जो कि एक झूठ है। बेहतर है कि वो जल्द अज जल्द संजीदा हो जाएं, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। सदर ट्रंप ने मजीद कहा कि एक बार देर हो गई तो दोबारा आपको मौका नहीं मिलेगा। तो ये ईरान को डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी लगाई। अच्छा, एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ईरान को कह रहे हैं कि संजीदा हो जाओ, बहुत ज़रूरत है आपको संजीदा होने की, फौरन संजीदा हो जाओ। दूसरी तरफ वही डोनाल्ड ट्रंप क्या कर रहा है, ये जरा देखिए डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट। ईरानी मुझे अपना सुप्रीम लीडर बनाना चाहते थे लेकिन मैंने इनकार कर दिया और मैंने कहा जी मैं नहीं बनना चाहता, शुक्रिया। ए देखो, एक तरफ यही शख्स कह, और हंसते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने ये स्टेटमेंट दे दिया मजे से, लोग भी खुशियां मना रहे हैं। यानी कोई ये सोच सकता है, कोई ये इमेजिन कर सकता है कि आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत के बाद ईरानी उठेंगे और उठ के डोनाल्ड ट्रंप को अपना सुप्रीम लीडर बना देंगे? इज इट पॉसिबल? तो डोनाल्ड ट्रंप ने इसी किस्म के मजाक किए हैं हमेशा दुनिया के साथ कि मैं जंगों को रुकवाने वाला हूं, मैं बोर्ड ऑफ पीस में जो है वो पूरी दुनिया को अमन में ले जाऊंगा, मेरे फेवरेट फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वो लतीफ़े सुनवाता है कि मैं सलूट करता हूं, आप दुनिया के सेवियर हैं, दुनिया को आपकी ज़रूरत है इस वक्त, आपने कमाल कर दिया, आपको रमज़ान मुबारक के महीने में मुबारकबादें हों, और पता नहीं क्या कुछ शहबाज शरीफ ने गेम चुकी हुई है, आसिम मुनीर साहब ने भी गेम चुकी हुई है, और डोनाल्ड ट्रंप ने इनकी गेम। ये कितना संजीदा आदमी है, आपने यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि कितना डोनाल्ड ट्रंप ईरान को जानता है। बस इतना ही वो पाकिस्तान को भी जानता है कि ईरान जिसके साथ वो जंग में है उसके बारे में ऐसा मज़ाइका खेज दावा कर दिया कि जनाब वो कहते हैं कि सुप्रीम लीडर बन जाओ, तो मैंने शुक्रिया अदा किया कि नहीं मैं नहीं बनना चाहता, और अमेरिका में ये कहानी सुना दी।
ڈونلڈ ٹرمپ نے. تو ایران کو کہہ رہے کہ سنجیدہ ہو جاؤ, اور اپنی سنجیدگی کا عالم آپ صرف اس معاملے میں یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ جو جنگ ہے نا, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بچانے کے لیے تھی. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی سکن بچانے کے لیے یہ جنگ لڑی تھی, لیکن الٹا ہوا یہ کہ یہ جنگ ڈونلڈ ٹرمپ کو سہارا دینے کی بجائے لے کے ڈوب رہی ہے. ایپسٹین فائل سے توجہ ہٹانی تھی, کچھ دیگر معاملات میں ڈونلڈ ٹرمپ کو ہیرو بن جانا تھا. پھر امریکہ کے اندر جو اختلافات بہت بڑھ گئے ہیں, نو کنگ موومنٹ بھی چل رہی ہے. 28 تاریخ کو ایک بہت بڑا 2 دن کے بعد وہاں پہ احتجاج ہونے جا رہا ہے, ہفتے والے دن امریکہ میں, اور دعویٰ یہ کیا جا رہا ہے کہ بڑا خوفناک احتجاج ہوگا, 9 ملین لوگ نکالے جائیں گے. لیٹ سی اتنے لوگ نکلتے ہیں یا نہیں, لیکن اس سے پہلے انہوں نے جو ٹارگٹ رکھا ہے, پہلے 3 ملین, پھر 5 ملین, پھر 7 ملین, تو ان کے چاروں احتجاج کامیاب ہوئے ہیں. 5ویں مرتبہ وہ 9 ملین لوگ نکالتے تو ٹرمپ پہ پریشر بڑھے گا. تو اگر یہ پریشر ایسے ہی بڑھتا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ ان ساری چیزوں سے نکلنے کے لیے ایران پہ حملہ آور ہو گیا تھا. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دماغ میں باراک اوباما کے دور سے ایک بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ایران پہ جب اٹیک کیا جائے تو توجہ ہٹائی جاتی ہے اور پاپولیرٹی ملتی ہے, اور مڈ ٹرم الیکشن میں فائدہ ہوتا ہے. یہ بات اوباما کے بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے اس دور میں کہی تھی, اور اب وہی کاروائی ڈونلڈ ٹرمپ نے کر دی. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ والا فارمولا الٹا پڑ گیا, وہ اس کو لے کر ڈوب رہی ہے یہ لڑائی, بہت نقصان ہو رہا ہے. اور اب 2 رستے نا, یا تو باہر نکل جائے اس لڑائی میں سے, یا اس کو ٹول دے دے. کچھ لوگ یہ امکان ظاہر کر رہے ہیں, اور امریکہ کے اندر سے کر رہے ہیں, کہ جس طریقے سے مڈل ایسٹ میں فوجیں پہنچائی جا رہی ہیں, جیسے امریکہ اپنی فوجوں کو وہاں لے کر جا رہا ہے اور دنیا پہ دباؤ ڈال رہا ہے کہ ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ, تو ممکن ہے کہ خطے کی دیگر فوجوں کو ساتھ لے کر, اگر نیٹو ساتھ نہیں بھی آتا, تو امریکہ ایران کے کچھ علاقوں پہ اور جزیروں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرے. یہ بہت بڑا رسک ہوگا. اگر ایران کے پاس واقعی میں بھی ڈرونز اور میزائل باقی بچے ہیں, جو ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے پاس مہینوں کے لیے باقی بچے ہوئے ہیں, یعنی ایران کا دعویٰ تو یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت سارے ہتھیار ہیں, ابھی ہم لمبا لڑ سکتے ہیں. اگر تو ان کا دعویٰ ٹھیک ہے اور ان کے پاس ڈرونز اور ہتھیار اسی مقدار میں ہیں جیسے وہ کہتے ہیں یا ان کے جرنلسٹ کہتے ہیں, تو یہ تو بہت زیادہ خون خرابہ ہو جائے گا امریکہ کا, اور ان کے لیے بڑی پرابلم ہو جائے گی. وہ خود اپنے فوجیوں کو ایرانیوں کے سامنے لا کر کھڑا کر دیں گے, جو ابھی تک انہوں نے نہیں کیا اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی ہے. اسرائیلی بہت بری طرح تنگ آ گئے. اسرائیل کے اندر سے اب ویڈیوز آنا شروع ہو گئی آہستہ آہستہ, لوگ احتجاج کر رہے ہیں, لوگ شور مچا رہے ہیں کہ ہم تو پسندیدہ لوگ ہیں, ہم تو چنے ہوئے لوگ ہیں, پھر ہمارے ساتھ یہ کیوں ہو رہا ہے, ہم بنکروں میں رہ رہے کہ کئی ہفتوں سے تنگ آ گئے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لوگ ذہنی مریض بنتے چلے جائیں گے, اور اب وہ بن رہے ہیں. اب سائرن نہیں بھی بج رہا ہوتا تو لوگوں کو سائرن کی آواز آ رہی ہوتی ہے, دھماکے نہیں بھی ہو رہے ہوتے تو لوگ ڈرے ہوئے سہمے ہوئے رہتے ہیں. اور ہر تھوڑی دیر کے بعد ایران کی ایک نئی لہر آتی ہے, یعنی 1 مہینے کا ٹائم نہیں گزرا اور لگ بھگ 82-83 لہریں جو ہیں وہ ایران کی 90 کے قریب شاید ہیں. ایران کی جو میزائلوں کی لہریں ہیں وہ اتنی زیادہ پہنچ گئی ہیں اسرائیل میں, یعنی ایک دن میں 3-4 مرتبہ میزائلوں کی لہریں بھی آتی رہی ہیں اسرائیل کے اندر, اور وہ کسی بھی شہر پہ آ کے برس جاتے ہیں. ڈیمونا میں جو ایران نے اٹیک کیا, اس نے اسرائیل کو ہلا کر رکھ دیا ہے. اراد میں اور ڈیمونا میں انہوں نے, ایران کے اس حملے نے اسرائیل کو اور امریکہ کو بہت پریشان کیا, اور انہیں اندازہ ہو گیا کہ ایران کی کیپیسٹی کتنی زیادہ ہے, اور اگر وہ اس طرح کے حملے کرے گا تو پھر اس سے لڑنا بہت مشکل ہو جائے گا. اب اسرائیل کے لیے بھی مشکلات بڑھ رہی ہیں. نیتن یاہو نے تو اپنے آپ کو برباد کر دیا, اس کے پاس تو اب پیچھے ہٹنے کا راستہ ہی کوئی نہیں ہے, وہ تو خودکشی کر چکا ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس بھی راستے محدود ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ریجن میں, جس کو اسرائیل کی جانب سے یہ خبر دی گئی ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے بندر عباس میں ایک فضائی حملہ کیا, جس کے نتیجے میں اہم ایرانی کمانڈر علی رضا کو شہید کر دیا. یہ علی رضا کمانڈر وہ ہے جس کے ذمہ تھا کہ آبنۂ ہرمز کو بند رکھنا. یہ اسرائیل نے دعویٰ کیا. اب اس سے کیا آبنۂ ہرمز کھل جائے گا؟ تو ایران ایک ملک ہے, وہ ایک قوم ہے, ان کے ساتھ اور بہت سارے لوگ ہیں. وہ ایک فوجی شہید ہو جائے گا, دوسرا آ جائے گا. جس ملک کو آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت سے فرق نہیں پڑا, اسے ایک کمانڈر کی شہادت سے تو فرق نہیں پڑے گا نا. وہ آبنۂ ہرمز کو بند رکھیں گے. اب اس کو کھلوانے کے لیے طاقت کا استعمال اگر امریکہ کرنے جاتا ہے تو یہ امریکہ کے لیے بڑا مشکل اور کٹھن کام ہوگا. لیکن اگر وہ کسی طرح مذاکرات سے یہ معاملہ حل کر لیتا ہے تو شاید ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی فیس سیونگ مل جائے. ناظرین, عرب ممالک کے لیے بھی نا اب سچویشن مشکل ہوتی جا رہی ہے. روزانہ اربوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے. یو اے ای کا جو نقصان ہوا وہ شاید سب سے زیادہ ہے, کیونکہ ان کی ساری ریئل اسٹیٹ مارکیٹ ہے, ان کی ٹورزم کی ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے, ان کی آئل کی ایک مارکیٹ ہے, گیس کی مارکیٹ ہے, دیگر بہت سارا پیسہ یو اے ای کے اندر آتا ہے, وہ چیزیں نکل رہی ہیں وہاں سے. تو یو اے ای کا بہت زیادہ مالی نقصان ہوا ہے. اب اس میں انہوں نے ایک بڑا بولڈ ڈیسیجن لیا یو اے ای نے. خبر یہ ہے کہ متحدہ عرب امارات نے ایران کے ساتھ جنگ بندی مسترد کر دی اور وہ ایران کے خلاف زمینی حملے میں شامل ہوگا. یہ رائٹرز نے اور وال سٹریٹ جرنل نے یہ خبر دی ہے. وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ تہران کے مکمل خطراتی نیٹ ورک کو پہلے ختم کیا جائے. جن سے ہمیں خطرہ ہے وہ سارا نیٹ ورک تہران کے اندر ختم کیا جائے, یہ یو اے ای نے کہا. اور جو ایک سفیر ہے یوسف العتیبہ,
انہوں نے تصدیق کی ہے کہ متحدہ عرب امارات آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کی کوششوں میں شامل ہوگا، وہ عالمی تیل کے لیے ایک اہم گزرگاہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں متحدہ عرب امارات کی جو 1.4 ٹریلین ڈالر کی یعنی 1400 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا جو معاملہ ہے وہ بھی ہم جاری رکھیں گے، ختم نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کو ٹکانے لگائے بغیر مشرق وسطیٰ میں امن ممکن نہیں ہے، لہٰذا جنگ بندی مسترد کر دی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل سے مطالبہ کیا کہ ایران کو مکمل ٹکانے لگایا جائے، ان کا کام تمام کیا جائے تاکہ خطے میں امن ہو۔ اب یہ جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر باقاعدہ یہ خبر موجود ہے، اور ایران کے معاملے میں یو اے کا اپنا ایک موقف ہے، اور یو اے کے اوپر اٹیک بھی بہت کیا ہے ایران نے۔ یعنی اگر اسرائیل کے بعد کسی ملک کو سب سے زیادہ ڈیمیج ہوا ہے تو غالباً ایسا دکھائی دیتا ہے کہ وہ یو اے ہے، دبئی ہے، کافی نقصان ہوا وہاں پہ، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ ملک چھوڑ کر گئے ہیں، بڑی تعداد میں ابھی بھی وہاں ایئرپورٹوں سے لوگ نکلنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، روس کو بہت فائدہ ہو گیا اس ساری لڑائی میں، یعنی رشیا نے جو اضافی پیسہ بنایا ہے وہ رشیا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس ایک مہینے کی لڑائی میں روس نے گیس اور تیل کی مد میں جو اضافی پیسہ بنایا وہ لگ بھگ 10 سے 12 ارب ڈالر ہے، اور اگر یہ لڑائی طول پکڑتی ہے یا یہ سچویشن پرلونگ کرتی ہے تو اس میں رشیا مزید اتنے پیسے یا اس سے زیادہ پیسے بنا سکتا ہے۔ تو یہ ایک بڑی کمائی ہے جو کوئی بھی ملک کر سکتا ہے۔ تو رشیا کو بہت فائدہ ہو گیا اس لڑائی میں، امریکہ کو، اسرائیل کو نقصان ہوا، ایران کو بہت نقصان ہوا، مڈل ایسٹ کو بہت نقصان ہوا، لیکن رشیا کو فائدہ ہوا۔ چائنا کا تیل نہیں رکا، چائنا کو تیل کی سپلائی ایران نے جاری رکھی، اس کی وجہ سے چائنا کو اتنا نقصان نہیں ہوا، لیکن نقصان ان ممالک کو ہوا ہے جو ممالک ایران کے خلاف ہے، یا ایران کو ذاتی طور پہ نقصان ہوا ہے۔ لیکن ایران نے کم سے کم ایک بات ثابت کی ہے کہ یہ مت انہوں نے توڑ دی کہ امریکہ اور اسرائیل کے اوپر واپس اٹیک نہیں کیا جا سکتا۔ وہ واپس کا جو اٹیک ہے نا ایران کا، وہ اس کو تاریخ میں بہت فائدہ دے گا۔ لیکن اس مرحلے پہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اور ایران کے اندر بھی یہ سوچ مختلف لوگوں میں موجود ہے، کہ اگر بہتر مذاکرات ہو جائیں اور ایک اچھی ڈیل ہو جائے جنگ بندی کی تو وہ کر لینی چاہیے، اور اپنے سیکیورٹی پہ کمپرومائز کیے بغیر اگر کوئی ڈیل ہوتی ہے تو وہ ایران کو سوٹ کر سکتی ہے۔ اب ناظرین، پاکستان واپس آتے ہیں، وہاں سے دو خبریں ہیں۔ ایک تو مراد سعید صاحب کی جو سینٹ کی نشست ہے اس کو فارغ کر دیا گیا، 9 مئی کا کیس ہے جناب، ATC عدالت ہے، انہوں نے کہا جی فارغ کریں، الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی بھی کر دیا۔ تو مراد سعید صاحب کو صرف اس لیے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں اور کوئی بات نہیں۔ اسحاق ڈار جو ہے وہ کرمنل تھے، وہ بھی ایک دور میں، اور پاکستان سے بھاگے ہوئے تھے، اشتہاری تھے، لیکن سینیٹر کے طور پہ برقرار رہے، پھر ان کو لا کے پاکستان میں وزیر خزانہ بھی بنایا گیا۔ حالانکہ یہ کہا جاتا تھا کہ انہوں نے تباہی پھیری ہے، لیکن واپس لا کے بنایا گیا۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی کرپشن کرتا ہے یا کوئی لوٹ مار کرتا ہے، اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ پرابلم ہی کوئی نہیں ہے، ورنہ ہم اپنے سوئس بینکوں سے پیسہ واپس منگوا لیتے، انہیں یہ پرابلم نہیں ہے۔ انہیں اپنے ذاتی مفاد کا مسئلہ ہے کہ ہمارے راستے میں کوئی نہ آئے، جو ہم سے اختلاف کرے گا اس کو ہم تباہ و برباد کر دیں گے، اور یہی ہم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، ایک اور خبر ہے، اور یہ پاکستان سے کچھ صحافیوں نے دی ہے، اور اس کی کنفرمیشن آپ بھی کر سکتے ہیں، کہ جو گلف سٹریم کا جہاز ہے جو پنجاب گورنمنٹ نے لیا تھا، بڑا ہی متنازع جہاز ہے، کبھی ادھر چلا جاتا ہے کبھی ادھر چلا جاتا ہے، تو اس کو ٹریک کرتے رہتے ہیں صحافی اور لوگ۔ تو اب جناب یہ خبر آئی ہے کہ اس کی پبلک ٹریکنگ بند کروا دی گئی ہے، اب کوئی شہری یہ نہیں جان سکے گا کہ جہاز کب کہاں گیا اور کتنا عرصہ اور کہاں رہا۔ اب اندازہ کریں کہ کون سے خفیہ دورے اس جہاز نے کرنے ہیں، یا کون سے خفیہ ٹور اس جہاز نے لگانے ہیں، جن کو چھپانے کے لیے اس کی پبلک ٹریکنگ بند کر دی گئی ہے۔ آپ اندازہ کریں، دنیا بھر میں شفافیت ہوتی ہے حکومتوں میں، سیاستدان اپنے آپ کو نیٹ اینڈ کلین دکھانے کے لیے بالکل شفاف رہتے ہیں، میں یہاں گیا، میں یہاں گیا، یہ ٹائم میں نے یہاں گزارا، کیونکہ پبلک منی ہے نا، پبلک کا ٹائم ہے۔ اب عوام کے پیسوں سے خریدا ہوا 11 ارب کا عیاشی والا جہاز، وہ عیاشی کے لیے کہاں جائے گا، اس کے بارے میں آپ جان نہیں پائیں گے، کیونکہ انہوں نے اس کی پبلک ٹریکنگ بند کروا دی ہے مبینہ طور پہ۔ اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔